बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आप कैसे हैं? उम्मीद रखता हूँ कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही कमाल की वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ। वो इसलिए कि कुछ दोस्तों ने मुझे पूछा कि हकीम साहब, मेडिकल स्टोर पे जाते हैं तो हमें पायोडीन मिलती है, कोई देसी पायोडीन के बारे में हमें बताएं जो सस्ती भी हो। छोटी सी बोतल जो होती है इतनी सी, वो 250 रुपये के करीब मिल रही है। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपको पायोडीन देसी जो आयोडीन कह लें, यूनानी आयोडीन, यूनानी पायोडीन आप बनाना चाहते हैं, इस्तेमाल करना चाहते हैं, फ़वाइद के लिहाज से उससे भी बेहतर होगी। बहुत ही सस्ती है और फ़ायदेमंद इतनी है कि आप हैरान रह जाएंगे। आपको चोट लग गई है, ज़ख़म है, आपने ज़ख़म के ऊपर लगानी है। अक्सर दोस्त बाइक से गिर जाते हैं तो वो पायोडीन लगाते हैं, या ज़ख़म हो जाता है तो पायोडीन लगाते हैं। तो मैं आपके लिए लेकर हाज़िर हुआ हूँ यूनानी पायोडीन, यूनानी आयोडीन। दोस्तों, आपने करना क्या है? बहुत ही आसान सा ये नुस्खा है। आपने पंसारी की दुकान से कुछ अज्जा आपने ख़रीदने हैं, उसको आपने पाउडर करना है और मिक्स कर लेना है। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपको यूनानी आयोडीन, यूनानी पायोडीन का नुस्खा मिल जाए तो फिर देखते रहिएगा चैनल हकीम सुंदरवी को। अगर आपने हमारा चैनल हकीम सुंदरवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन फौरी मिलता रहे। दोस्तों, अगर आपको या आपका कोई भी जाने वाला बीमार है, किसी भी मूजी मर्ज में मुब्तला है या फिर बे औलाद है, मेरी आपसे गुजारिश है कि एक बार ज़रूर आजमाएं। हमारा दवाखाना तैयबा दवाखाना क्यू ब्लॉक मॉडल टाउन लाहौर में है। दूसरा हमारा दवाखाना मेन मुल्तान रोड सुंदर अड्डा लाहौर में है। तो हमारा मोबाइल नंबर है 0302419692। व्हाट्सअप नंबर पर आप मैसेज करें। कोई भी आपको मसला है तो हमसे पूछें, हम इंशाल्लाह हम देंगे आपको मुफ्त तिब्बी मशवरे। दोस्तों, आपने करना क्या है? आपने पंसारी की दुकान से जो अज्जा तरकीबी लेनी है वो है, पहले नंबर पर नोट कर लें, दार हल्द या दार हल्दी। ये आपने 3 तोले लेनी है। दूसरे नंबर पर आपने दिंदासा, जो ख़वातीन दांतों को साफ़ करने के लिए इस्तेमाल करती हैं, वो आपने 2 तोला लेना है। तीसरे नंबर पर आपने लोबान लेना है, ये 3 तोले है। तो 7 अजवाइन जो है ये 3 तोले लेनी है। ये 11 तोले टोटल इसका वज़न होगा। तो दोस्तों, आपने इनको अच्छी तरह बारीक पाउडर कर लेना है, अच्छी तरह पाउडर करके इसको मिक्स कर लेना है। इसके बाद आपने फर्नीचर वाली जो दुकान होती है उनसे, या उनसे जहाँ से फर्नीचर का सामान मिलता है, जैसे हार्डवेयर कह लें, उनसे स्प्रिट मिलता है, खुला स्प्रिट होता है, वो 300 ml आपने लेना है। कितना? 300 ml। आप इस हिसाब से बोतल 300 ml की लें, उनको कहो इसमें डाल दें। फिर आपने करना क्या है कि 300 ml आपने स्प्रिट लेकर फर्नीचर वाली दुकान से आपने लेना है, मेडिकल स्टोर से आपने नहीं लेना। ये बात आपने जहन में रख ले। थोड़ा सा फ़र्क होता है इसमें, ये मुझे नहीं इल्म कि क्या फ़र्क है, बस जो असल रिज़ल्ट है इसमें से ही मिलता है। तो जो
میڈیکل سٹور سے اسپرٹ ملتا ہے اس سے اچھا رزلٹ نہیں ملتا. مجھے نہیں علم کہ اس میں اور اس میں کیا فرق ہے. جو ہمیں اساتذہ اکرام نے بتایا ہے، استادوں نے بتایا ہے، ہم اس پر عمل کرتے ہیں اور فائدہ حاصل کرتے ہیں. دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ یونانی پائیوڈین تیار کر لیں، آپ نے 300 ml اسپرٹ جو ہے فرنیچر والی دکان سے خرید لیں، یا پھر ہارڈ ویئر کی جو دکان ہوتی ہے جہاں سے فرنیچر کا سامان ملتا ہے وہاں سے بھی آپ کو ڈھیروں مل سکتا ہے. تو آپ وہاں سے 300 ml اسپرٹ لے کر ایک شیشے کی بوتل لے لیں. آپ کو کباڑیے کی دکان سے بوتل مل جائے گی، اس کو آپ نے اچھی طرح دھو کر آپ نے خشک کر لینا ہے. یہ بات ذہن میں رکھ لیں. اس کے اندر آپ نے یہ 11 تولے جو آپ نے صفوف تیار کیا ڈال کر اس کے اندر اسپرٹ ڈال دینا ہے. تو دوستو 2 دن آپ نے دھوپ میں رکھنا ہے. اگر سردی کا موسم ہے تو 1 ہفتہ تک ضرور پڑا رہنے دیں. اس کے بعد روزانہ آپ نے اس کو ہلانا ہے اور پھر رکھ دینا ہے. تو میرے بھائیوں اور دوستوں اس کے بعد آپ نے اس کو پون لیں. اگر آپ پوننا چاہتے ہیں تو پون لیں، نہیں تو پھر آپ ایسے ہی زخموں کے اوپر آپ استعمال کریں. تو انشاءاللہ آپ کو جو میڈیکل سٹور سے آیوڈین ملتی ہے اس سے اچھا رزلٹ ملے گا. تو دوستو جو دوست میرا بھائی اس کو تیار کرے، بنائے اور ہمیں ضرور بتائے آپ نے کتنا فائدہ حاصل کیا اور ہمارے دواخانہ پر یہ تیار ہوتا ہے. تو میرے بھائیوں آپ خود تیار کر کے اپنے گھر میں رکھیں. ہر گھر کی ضرورت ہوتی ہے، ہر دوست کو اس کی ضرورت پڑ جاتی ہے. دیسی یونانی پائیوڈین زخم ہو چکا ہے، چوٹ لگ چکی ہے، کوئی گہرا زخم بھی ہے تو اس کے اوپر آپ پائیوڈین لیتے ہیں. چھوٹی سی بوتل آپ کو 250 روپے کی ملتی ہے جو بہت مہنگی ہے. تو آپ اس سے سستی یہ والی دوا اتنی بنا لیں گے 300 ml. تو میرے بھائیوں اگر آپ اسی حساب سے زیادہ تیار کرنا چاہتے ہیں زیادہ بھی تیار کر سکتے ہیں. تو میرے دوستو آج کی ویڈیو بس یونانی آیوڈین پر تھی. تو خود تیار کریں، خود تیار کر کے اپنے گھر میں رکھیں اور فائدہ حاصل کریں. اللہ حافظ. اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، ہمارا دواخانہ ہے کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور، حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی. موبائل نمبر ہے 0302419692. اللہ حافظ. السلام علیکم.